औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद और ईमान की भरपूर हालत में होंगे। आपने इस्तिग़फ़ार पर बहुत टॉपिक्स भी सुने होंगे, इस्तिग़फ़ार की ख़ुसूसियत, इस्तिग़फ़ार की इम्पोर्टेंस, लेकिन इस्तिग़फ़ार ज़रूरी क्यों है इंसानी लाइफ में? या पहले हम अगर बात कर लें कि इस्तिग़फ़ार है क्या चीज़? इस्तिग़फ़ार क्या है जो इतना ज़रूरी है इंसान के लिए? जहाँ जो उलमाए कराम हैं या अगर आप दीनी किताबें पढ़ लें तो हर जगह इस्तिग़फ़ार की बहुत इम्पोर्टेंस है। पढ़नी चाहिए, इतनी तादाद में पढ़नी चाहिए, इतनी तादाद में पढ़नी चाहिए, कुल आप पढ़ लें। ये है क्या चीज़ जो आप अपनी मन्नत के लिए, हाजत के लिए पढ़ते हैं और वो हाजत कबूल हो जाती है? पहले क्यों नहीं होती, लेकिन इस्तिग़फ़ार से क्यों होती है? इस्तिग़फ़ार कनेक्शन है बंदे और रब का। इस्तिग़फ़ार अपॉलजी है, इस्तिग़फ़ार नदामत है, इस्तिग़फ़ार शर्मिंदगी है इंसान की अपने गुनाहों पर, अपने बुरे किरदार पर, अपने बुरे कैरेक्टर पर, या अपने कैरेक्टर के उस फेस पर जिस पर इंसान शर्मिंदा हो। इस्तिग़फ़ार अपॉलजी है अपने रब के हुज़ूर कि ए मेरे प्यारे अल्लाह, मैं शर्मिंदा हूँ इस काम पर जो मुझसे सरज़द हुआ है। अब इंसान शर्मिंदा क्यों होता है अपने कामों पर? हालांकि इंसान इतनी आसानी से अपॉलजी करना या शर्मिंदा होना नहीं कबूल करता, लेकिन इंसान शर्मिंदा क्यों होता है? तब जब वो उसको पता होता है कि मेरे इस काम से मेरा रब मुझसे नाराज़ हो सकता है, या इस काम से मैं अपने रब की नाराज़गी मोल ले सकता हूँ, इसलिए मैं शर्मिंदा हूँ अपने इस गुनाह पर। और ए अल्लाह, मैं तुझसे माफ़ी तलब करता हूँ, या ए अल्लाह, मैं माफ़ी का तलबगार हूँ। यकीन करे ये वो अल्फाज है जो आपके रब को सेकंडों में मना सकता है। अगर हम दुनिया में किसी को देख लेना, हम सॉरी करते हैं, एक्सेप्ट नहीं होती इतनी जल्दी सॉरी, लेकिन आपकी रब वो ज़ात है, आप एक दफ़ा कह लें ए अल्लाह मेरी तौबा, आप ज़मीन और आसमान के दरमियान जितना स्पेस है वो गुनाहों से भर ले। किसी को क्या पता समंदर कहाँ से चला है, कहाँ को रुका है, लेकिन समंदर की जाग के बराबर आप गुनाह कर ले। एक दफ़ा बोल दे ए अल्लाह मेरी तौबा। वो रब ऐसी ज़ात है, वो ऐसा बादशाह है, वो ऐसा अल्लाह है कि वो आपको सेकंडों में माफ़ कर देगा। लेकिन इस्तिग़फ़ार की ज़रूरत है, गुनाहों की तौबा की ज़रूरत है। कितने गुनाह हैं, इंसान एलानिया कितने गुनाह करता है, छुपे हुए कितने, ज़ाहिर कितने, झूठ कितने बोलता है, धोखा कितने देता है, फ़रेब, पता नहीं किन किन। फ़र्ज़ नमाज इंसान नहीं पढ़ता, हालांकि फ़र्ज़ इंसान किसी हाल में भी फ़र्ज़ नहीं छोड़ सकता, मगर आजकल के इंसान 5 वक्त की फ़र्ज़ नमाज भी नहीं पढ़ सकते। एक दफ़ा बोल दे ए मेरे अल्लाह मेरी तौबा इस काम से, लेकिन शर्त ये है कि तौबा सच्ची होनी चाहिए। ये नहीं उधर आप अल्लाह से तौबा मांग रहे, इधर आके आप फिर वही गुनाह कर रहे, उधर जाके अल्लाह से तौबा मांग रहे, इधर जाके फिर वही गुनाह में डूब रहे हैं। तौबा सच्ची नीयत से करें, और तौबा की तौफीक उन्हीं लोगों को नसीब होती है जो मोमिन होते हैं। आपको पता है मोमिन की सबसे बड़ी निशानी क्या है? जब वो बुरा काम करे, उसका दिल अफसरदा हो उस गुनाह पर, उसको पता होता है कि ये गुनाह है और इसका असर क्या होना है मेरे ऊपर। और जो नेकी का काम करे उसको खुशी होती है कि मैंने नेकी का काम किया है। ये है सबसे बड़ी मोमिन की निशानी। ये है इस्तिग़फ़ार या नदामत आप कह ले, शर्मिंदगी कह ले। जब इंसान शर्मिंदा होता है अपने गुनाहों पर, वो अल्लाह के हुज़ूर गुनाह की तौबा करता है, सच्ची तौबा। अब इस टॉपिक पे बात करते हैं कि इस्तिग़फ़ार ज़रूरी क्यों है इंसान के लिए। कुछ गुनाह इंसान ने पास्ट में ऐसे किए होते हैं, आगे चलकर उनको रियलाइज़ होता है कि मैंने जो टाइम स्पेंड किया था किसी काम में, या किसी को धोखा दिया था, या किसी से झूठ बोला था, आगे जाके इंसान को पता चलता है कि वो अच्छा नहीं किया था, या मैंने उस बंदे के साथ बुरा किया था। कुछ पास्ट के गुनाह ऐसे होते हैं जो हमारी लाइफ पे आगे चलकर इम्पेक्ट होते हैं
یا ہمارے بچوں کے لائف پر امپیکٹ ہوتے ہیں کچھ. اگر میں آپ کو ایک مثال دوں کہ ماں باپ میں سے کسی ایک کا کریکٹر نہیں تھا ٹھیک، وہ جوانی میں گناہ میں ڈوبا ہوا تھا، لیکن شادی ہو گئی، اب بچے ہو گئے، اب وہ جوانی کے گناہ جو ہے ان کی سزا بچوں پر پڑنی ہوتی ہے، یا ان کا اثر جو ہے بچوں پر ہو جاتا ہے، بچوں پر آ جاتا ہے، یا وہ اثر میرڈ لائف پر گر جاتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ انسان کو ریئلائز کروا دیتا ہے کہ انسان ہوتے ہیں وہ پھر بھی ان کو ریئلائز نہیں ہوتا، وہ پھر بھی انہیں گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہوتے ہیں. لیکن کچھ انسانوں کو اللہ تعالیٰ توفیق دے دیتا ہے، توبہ استغفار کیا، ان کو کئی فرینڈز جو ہے وہ فرینڈز اچھے مل جاتے ہیں، اسلام وہ دین کی طرف لے جاتے ہیں، یا کوئی اچھی ویڈیو وہ دیکھ لیتے ہیں اسلامی ریلیٹڈ یا دین کے حوالے سے، یا وہ کوئی چلے جاتے ہیں، کوئی مطلب اللہ تعالیٰ کوئی ایسا ذریعہ بھیج دیتا ہے نا کہ وہ ان کو دینی تعلیمات ملنا شروع ہو جاتی ہے، یا کسی انٹرسٹ آ جاتا ہے، بکس پڑھ لیتے ہیں اسلامی، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ذریعہ ہوتا ہے. پھر اس انسان کو ریئلائز ہوتا ہے کہ ہاں واقعی میں گناہ میں ڈوبا ہوا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ گناہ سے توبہ کرنے کا راستہ بھیج دیتا ہے. اور جب وہ گناہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کے گناہ کی معافی دے دیتے ہیں، ان کی توبہ قبول کر لیتے ہیں، اور جو مشکل ٹائم سے، جو مشکل فیز سے وہ گزر رہے ہوتے ہیں، یا تو ان پر کوئی تنگ دستی آئی ہوتی ہے، یا آزمائش آئی ہوتی ہے، یا کچھ ہوا ہوتا ہے، لیکن انسان استغفار کی رسی تھام لے تو اللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ سے ان کی لائف سے مشکلات بھی ہٹانا شروع کر دیتے ہیں، آزمائشیں بھی ختم کر دیتے ہیں، کام کی رکاوٹیں بھی ختم کر دیتے ہیں، اور اپنی رحمت کا نزول کرتے ہیں. اب وہ بندہ جو شروع میں گناہ گار تھا، اب آپ دیکھیں گے کہ وہ اللہ کی راہ میں اسپینڈ بھی کر رہا ہے، متقی بھی بن رہا ہے، پرہیزگار بھی بن رہا ہے، ٹائم سے جو ہے وہ نمازیں بھی پڑھ رہا ہے، اللہ کے دین میں وہ جا بھی رہا ہے، چلہ بھی لگا رہا ہے 3 دن 40 دن. اب جب بھی مانگے اچھی زندگی مانگے، بچوں کے لیے بھی، اپنے لیے بھی، لیکن دین کے لمٹس میں رہ کر. استغفار انسان کے گناہوں کو دھو دیتی ہے، اگرچہ وہ ظاہر یا اعلانیہ کیے ہو، چھپے ہوئے کیے ہو، انٹینشنلی کیے ہو، انٹینشنلی کیے ہو، لیکن انسان کی لائف میں استغفار کی رسی کا مضبوط ہونا بہت ضروری ہے. اگر میں یہ نہیں کہتی آپ لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں استغفار کریں، درود شریف پڑھے، استغفار پڑھے، 100 مرتبہ، 200 مرتبہ، 1000 مرتبہ. اب بات کرتے ہیں کہ استغفار پڑھنا کیسے چاہیے. استغفار ہے بہت خوبصورت ذکر، لیکن آپ جتنا زیادہ تحفے پہ ڈیکوریشن کریں گے اتنا ہی زیادہ تحفہ اور قیمتی لگے گا اور خوبصورت لگے گا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ سٹارٹ میں بھی درود شریف پڑھ لیں، بیچ میں استغفار پڑھ لیں، اینڈ میں بھی درود شریف پڑھ لیں، یقین کریں یہ بہت خوبصورت تحفہ بن کے اللہ تعالیٰ کے پاس جاتا ہے، اور اس کا ریوارڈ بھی بہت بہت خوبصورت ہوتا ہے. ڈیلی جتنا ہو سکے استغفار و درود شریف پڑھا کرے. میں ہمیشہ آپ سے کہتی ہوں کہ زندگی میں یہ 2 اذکار چن لیں، یقین کرے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں رہے گی. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ کل ملتی ہوں آپ سے. جو بہنیں، جو بھائی دعا کے لیے کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ان کی پریشانیاں دور کرے، ان کے ہر کام میں رکاوٹ ہٹائے، اور ان کو ایمان کی بھرپور حالت میں رکھے، ان کو ڈھیروں ڈھیر رزق اور خوشیاں دے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.